अस्सलाम वालेकुम। मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, गलती बांझ नहीं होती, ये मज़ीद गलतियां जनती रहती है। अब ये मान लेना चाहिए कि इमरान खान की हुकूमत ख़त्म करना और पीडीएम की हुकूमत लाना एक ऐसी गलती है जिसकी सज़ा हमें अगले कई साल तक भुगतना पड़ेगी। ज़ाहिर है हमारे अकाबिर तो अपनी गलतियों के नताइज से हमेशा महफूज ही रहते हैं, बेड़ा तो आम आदमी का गर्क होता है जो इन गलतियों को अपनी जान पर बर्दाश्त करता है। इनकी गलतियों से पैदा होने वाली सियासी अफरा तफरी जब मईशत तबाह करती है तो ये बड़ों के लिए महज आदाद व शुमार की परेशानी होती है, गरीब आदमी के लिए दो वक्त की रोटी का घिनौना सवाल बन जाती है। इमरान खान पर किसी को गुस्सा था, उनमें ताबेदारी की मतलूबा मिकदार नहीं रही थी, या मईशत दुरुस्त करने का कोई ख्वाब शहबाज शरीफ ने दिखाया था, ये सब कुछ अब बेमानी हो चुका। फिल वक्त सबसे बड़ी हकीकत सिर्फ ये है कि लोग इस गलती को दुरुस्त होता हुआ देखना चाहते हैं। मुस्लिम लीग नून और इसकी इत्तेहादी जमातों की तजर्बाकारी का भरम खुल चुका और मईशत को दुरुस्त करने की उनकी सलाहियत भी सबके सामने आ चुकी। ये गलती किसने की या तारीख़ में ऐसी गलतियों की ज़िम्मेदारी किस पर आती है, अब ये बहस ख़त्म हो चुकी। तारीख़ और अवाम ने हतमी तौर पर यह इल्ज़ाम जिसके सर पर डालना था डाल दिया। अब वो जाने, लोग जाने और तारीख़ जाने। पाकिस्तान को इस वक्त तारीख़ की बजाय मुस्तक़बिल का सामना है, ऐसा मुस्तक़बिल जो मुश्किलात से भरपूर है। ये मुश्किलात आम आदमी के लिए नहीं कि वो तो पहले ही ज़िंदगी को सज़ा की तरह काट रहा है, मुश्किलात उन तबकात पर कानून नाफिज करने से मुतल्लिक़ हैं जिनके हाथों में हुकूमत और रियासत की लगामें हैं। ये तबके इतने ताकतवर हैं कि अपने मफादात के लिए हुकूमती पॉलिसियों को मन मर्जी से बदल डालते हैं और ना बदल पाएँ तो उन पर अमल दरामद नामुमकिन बना देते हैं। इसकी एक मिसाल 2019-20 का बजट है। इमरान खान की ताज़ा दम हुकूमत को हर तरह की हमायत हासिल थी, हर तरह की ताकत एक ही सफ़े पर होने का तासुर भी पुख्ता था। मौशी मुश्किलात दूर करने के लिए खुद चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी सरगर्म थे। रियासत के हर इदारे ने यह तय कर लिया था कि अब की बार ताजरों की आमदनी को दस्तावेजी बनाना है और इसके लिए इंतज़ाम ये तजवीज़ हुआ कि हर 50,000 रुपये की ख़रीदारी करने वाले का नाम पता फराहम करना दुकानदार की ज़िम्मेदारी होगी। दुनिया के हिसाब से ये कोई गैर मामूली इक़दाम नहीं था, मगर ताजरों ने एक हड़ताल की और रियासत का ये बुनियादी फ़ैसला मुँह के बल जा पड़ा। इसके बाद आज तक ताजरों की आमदनी का कोई हिसाब किताब नहीं। उनसे दुकान के रकबे के हिसाब से टैक्स लें तो ये कबूल नहीं, आमदन खर्च का हिसाब मांगें तो ये मंजूर नहीं, और कोई खाता रजिस्टर रखने का कहें तो हड़ताल। अब ताजरों के हाथों हुकूमत यरगमाल बनकर फैसले से पीछे हटी, या ख़ुद सरकार के अंदर ऐसे लोग थे जो टैक्स वसूल नहीं करना चाहते थे, इस बारे में अपने अपने अंदाजे हैं। अगर कोई कहे कि इमरान खान की हुकूमत को ये पहला धचका था जिसने मायूसी फैलाई तो गलत नहीं होगा। एक सहाफ़ी की हैसियत से मैंने काफ़ी सुराग लगाने की कोशिश की कि ये फ़ैसला आखिर वापस क्यों हुआ, लेकिन मुझे हुकूमत और रियासत की कमज़ोरी के सिवा इसका कोई सबब नहीं मिला। ताजरों का जिक्र एक मिसाल के तौर पर किया है। इनके अलावा भी कई गिरोह ऐसे हैं जो अपनी ताकत के मोर्चे में बैठे खुद को किसी भी मुआशी या माली ज़िम्मेदारी से महफूज रखे हुए हैं। अब हमारी जो मुआशी हालत हो चुकी है, इसका तकाज़ा है कि उन लोगों को अपनी ज़िम्मेदारियां अदा करने पर मजबूर किया जाए। ये फ़ैसले इसी किस्म के ताकतवरों के लिए काफ़ी तल्ख़ होंगे। वो इन्हें रोकने की अपनी सी कोशिश भी करेंगे, इसलिए उनकी ज़िम्मेदारी रियासती क़ुव्वत के हामिल हर ओहदेदार और इदारे को लेना होगी। ये ऐसा काम है जो मौजूदा वफाकी हुकूमत से तो हो नहीं सकता। अगर इस हुकूमत से किसी को तवक्को है कि वो इस तरह के इक़दामात ले सकती है तो तवक्को बांधने वाले की पुरुमीदी की दाद देकर खामोशी इख्तियार कर लेनी चाहिए। अगर वाकई ये हुकूमत मुश्किल फ़ैसले कर पाती तो इसे पहले से टैक्स देने वालों पर टैक्स बढ़ाने की बजाय नए टैक्स देने वालों का बंदोबस्त करना था, मगर इसने ऐसा कुछ नहीं किया और वही किया जो हर नालायक हुकूमत करती है कि तेल बिजली की कीमतें बढ़ा दो, कर्जा लेकर वक्त गुजारो, फिर देखा जाएगा। अगर इसने मुश्किल फ़ैसले ही करना थे तो ये बेतहाशा दरामदात को रोकने का कोई बंदोबस्त करती और मकामी सनत को फ़रोग़ देती, मगर इसने वक्ती तौर पर दरामदात रोक कर एक बार फिर वही चलन शुरू कर दिया जो पहले से ही जारी था।
یہ سب کرنے کے بعد کون اس پر یقین کرے گا کہ یہ حکومتی بندوبست کوئی مشکل فیصلہ تو کیا کوئی مناسب فیصلہ بھی کر سکتا ہے؟ نااہلی کے علاوہ اس حکومت کی معذوری کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ سیاسی طور پر اس کے اپنے اجزائے ترکیبی میں پھوٹ پڑ چکی ہے۔ MQM پیپلز پارٹی سے ناراض ہے۔ مولانا فضل الرحمان کو ان کی فرمائش کے مطابق خیبر پختونخوا کی فضا بنا کر دے دی گئی ہے، مگر وہ پھر بھی خوش نہیں۔ خود مسلم لیگ نون کو یہ گلہ ہے کہ ان کے لیے پنجاب میں تبدیلی کی وہ فضا نہیں بنائی گئی جس کی انہیں ضرورت تھی۔ ہاں، ایک پیپلز پارٹی ہے جو بغیر کوئی ذمہ داری لیے حکومت کے مزے لوٹ رہی ہے۔ آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد کی کمی اور مجموعی طور پر اسٹیبلشمنٹ سے دبی دبی ناراضی نے مل کر صورتحال ایسی بنا دی ہے کہ سیاسی حکومت تو دور کی بات، کوئی افسر بھی کچھ کرنے کا فیصلہ نہیں کر پا رہا۔ برسبیل تذکرہ یہ بھی عرض کر دوں کہ موجودہ حکومتی بندوبست اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات میں ترشی اس وقت شروع ہوئی جب اس حکومت نے وجود میں آ کر فوری طور پر الیکشن کرانے سے انکار کر دیا۔ ہماری مقتدرہ کو ابھی عمران خان کی طرف سے ISI کے سربراہ کی تقرری سے انکار ہی نہیں بھولا تھا کہ PDM کی وعدہ خلافی نے ایک نیا زخم دے دیا۔ پھر یہ امید لگا لی گئی کہ شاید IMF سے معاہدہ زندگی میں کچھ سکون لے آئے گا، وہ بھی نہ ہوا۔ تو اب سوائے برداشت کرنے کے کوئی چارہ نہیں۔ اس ماحول میں جب ریاست کے اعضائے رئیسہ میں ہی اعتماد ختم ہو چکا ہو تو پھر ایک ہی فیصلہ ممکن رہ جاتا ہے کہ سب اپنے اپنے گھر جائیں اور اس مشکل وقت میں پاکستان کے عوام سے رہنمائی لیں۔ وہ جسے اقتدار سونپے وہی آئے اور یہاں سے ملک کو آگے لے کر بڑھے۔ پاکستان کی معاشی خرابی اس وقت اتنی بڑھ چکی ہے کہ اس کی وجہ سے قومی سلامتی کے مسائل پیدا ہونے کا خدشہ محسوس ہونے لگا ہے۔ ایسا نہیں کہ معیشت صرف عمران خان کے جانے سے خراب ہوئی ہے، ان کی حکومت رہتی تو بھی کچھ مسائل گمبھیر ہی رہتے، لیکن سیاسی استحکام کی وجہ سے پاکستان پر دنیا کا معاشی بھروسہ بھی کچھ نہ کچھ بہتر ہو رہا تھا۔ ایک اندازہ ہے کہ اگر آج عمران خان ہی وزیر اعظم ہوتے تو ایک امریکی ڈالر 210 روپے کے لگ بھگ ہوتا۔ ہمارے ہمہ مقتدر بزرگوں کے دعوے اپنی جگہ، لیکن معیشت کے بارے میں ان کا علم واجبی سے بھی کم ہے، مگر بے پناہ طاقت کی وجہ سے ہر مسئلے کا حل یہ سمجھتے ہیں کہ فلاں کو ہٹا کر فلاں کو بٹھا دیا جائے۔ اب انہیں کون سمجھائے کہ فلاں کو ہٹا کر فلاں کو بٹھانا ہے تو آپ کے بائیں ہاتھ کا کھیل، مگر اس کے بعد نظام پر اعتبار ختم ہو جاتا ہے اور سرمایہ بازار سے نکلنے لگتا ہے۔ اس لیے وہ کام جو اپنی دانست میں معیشت درست کرنے کے لیے کیا گیا تھا، اس کے نتیجے میں رہی سہی معیشت بھی برباد کر بیٹھے اور ملک کا مذاق الگ سے بنوا دیا۔ عمران خان کے نکلنے اور نئی حکومت کے جنم لینے کے واقعات پاکستان میں نئے نہیں، مگر اب ہماری معیشت اس طرح کے مذاق کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ طویل عرصے سے دنیا ہمارے ایک ہی طرح کے کرتب دیکھ دیکھ کر باقاعدہ بوریت کا شکار ہو چکی ہے۔ جب ہم وجود میں آئے تو وہ ہمیں ایک ذمہ دار ملک سمجھتی تھی۔ اس کے بعد ہماری حرکتوں نے ہمارا مقام اتنا گرا دیا ہے کہ ہمارے زعماء کافی محنت کے بعد کسی بڑے ملک کے چھوٹے موٹے اہلکار سے مل پاتے ہیں، اور ہمارا پیسے مانگنا تو ایک سفارتی لطیفہ بن چکا ہے۔ دنیا کے ساتھ ہمارا تعلق ایک ایسے رشتہ دار میں بدل رہا ہے جس نے سب سے پیسے لے رکھے ہوں اور ہر خوشی غمی میں صرف اس لیے شریک ہوتا ہو کہ کسی نئے بہانے سے پیسے مانگ سکے۔ ہماری عظمت کا دار و مدار محض اس امید پر ہے کہ دنیا کو افغانستان جیسے حالات میں ہماری ضرورت پڑے تو پھر سے رجز پڑھ پڑھ کر خود کو اپنے بڑے ہونے کا یقین دلا سکے۔ معیشت دراصل سیاسی استحکام کے پرسکون پانیوں میں تیرنے والا جہاز ہے۔ اپنی تاریخ ہے کہ ہم ان پانیوں میں مصنوعی تلاطم برپا کر کے جہاز کے ہموار رہنے کی امید میں رہتے ہیں۔ یہی بے فائدہ حرکت عمران خان کی حکومت ختم کر کے دہرائی گئی۔ ہم کتنی بھی کوشش کریں اور دستور کی تشریحات کے ذریعے اپنی چالاکیوں کا جواز پیش کریں، کوئی نہیں ماننے والا کہ یہ سب سیاست کی کسی فطری کروٹ کا نتیجہ تھا۔ سب جانتے ہیں کہ اصل میں کیا ہوا تھا۔ اب روبہ زوال معیشت اور بند گلی میں پہنچی ہوئی سیاست کا علاج صرف الیکشن ہے۔ یاد رکھیے کہ اترتا ہوا سیلاب الیکشن میں تاخیر کا بہت ہی کمزور بہانہ ہے۔ یہ ایک اور غلطی ہے جو بانجھ نہیں رہے گی۔